हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 2 की तरफ पढ़ते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। सब ठीक था ना बेटा? मामू ने क्यों बुलवाया था? रात को खाने के दौरान अकमल शेर ने कस्बा से पूछा। जी जी सब ठीक है, बस वो बड़े मामू बीना की वजह से कुछ परेशान है। मेरे भाई के नसीब कैसी औलाद मिली है, जरा ख्याल नहीं है। एक तो वो हार्ट पेशेंट है, ऊपर से ये टेंशन। तस्लीम बेगम ने पानी का जग टेबल पर रखते हुए दुख से आ भरी थी। इरम ने माँ की तरफ देखा और सर झटका। उन्हें अपने बड़े भाई से कुछ जुनूनी ही इश्क था, वो सभी जानते थे। अम्मी, बड़े मामू बीना की बात मान क्यों नहीं लेते? अचानक से कस्बा के कहने पर वो सभी चौंके। क्या मतलब है? अपने जितने इतने बड़े मर्द को इतनी नाजुक सी बेटी दे दे? तस्लीम बेगम ने माथे पर बल डाले हुए कहा। कस्बा ने एक नजर बाप की जानब देखा। शेख साहब ने उसे इशारे से चुप रहने को कहा। अम्मी, उससे पहले के बिना कोई गलत कदम उठाए बड़े मामू को। कैसा गलत कदम? कस्बा, सच में बताओ, क्या कहा है आज बीना ने? तस्लीम बेगम जरा सहत हुई थी। कुछ नहीं कहा अम्मी। कस्बा ने सिर के साथ टेक लगाई। बस मुझे नहीं लगता कि वो अपने कदम पीछे हटेगी। मुझे उसके अंदाज से बागीपन की झलक दिखाई दी है। कस्बा ने साफ कोई से कहा तो तस्लीम बेगम की आंखों में आंसू बाढ़ आए। न जाने मेरे भाई को और कितने दुख देखने को मिलेंगे। आप क्यों परेशान हो रही हैं? खाना खाएं आप। शेर साहब थोड़ा बड़ा हुए थे तो कुछ वक्त के लिए इस मौजू को छोड़ दिया गया। मोहत कब वापस आ रहा है? शेर साहब ने तस्लीम बेगम का ध्यान बटाया। वो काफी दिनों के लिए अपने दोस्तों के साथ घूमने फिरने गया हुआ था और अभी तक वापस नहीं लौटा था। जी, आ जाएगा कुछ दिन तक, फोन आया था। तस्लीम बेगम ने धीमे लहजे में जवाब दिया। इरम और कस्बा एक दूसरे को इशारा करते हुए उठ गए थे। चौधरी जहांजेब, इस एक नाम की धूम पूरे गांव में फैल गई थी। उसका यूं अचानक से वापस आना किसी अनहोनी की निशानदेही की तरफ इशारा कर रहा था। इस वक्त चौधरी फरासत बड़ी बुरी तरह से बिगड़ा हुआ था और गांव के एक मुजाहरे की साथी आई हुई थी। चौधरी फरासत ने उसकी चमड़ी उधेड़ कर रख दी थी। बता, अब आएगा तेरा जानवर? चौधरी जी की जमीन पे बोल। कामी ने उस शख्स को मजीद लाते मुक्के मारते हुए दाटते हुए पूछा, जबकि चौधरी फरासत मुच्चू को ताव देता हुआ यह सब देख रहा था, जबकि सोचूं का रूह सिर्फ चौधरी जहांजेब था। रुक जाओ। चौधरी फरासत के दिमाग में एकदम से झमक्का हुआ। आंखें चमकी तो कामी को रोक दिया। उठाकर फेंक दो इससे ढेरे से बहुत दूर, इसे डेरे से बहुत दूर, और फौरन मेरे पास पहुंचो। चौधरी फरासत हुक्म देता वहां से निकला था तो कामी उसे दनकते हुए लेकर गया था। उसकी हालत काबिल रहम थी। उसे गाड़ी में ले जाते अपने डेरे से बहुत दूर फेंका, जबकि भूल गया था कि वो चौधरी जहांजेब की जमीनें हैं और इस बात से उनके लिए कितना बड़ा मसला पैदा हो सकता है ये उसकी सोच भी नहीं थी। कस्बा पे इरम मसासा कस्बा को टेबल पर बैठे फाइल में सर दिए देख रही थी। काफी रात हो गई थी लेकिन उसका काम था कि मुकम्मल ही नहीं हो रहा था और इरम को उसके बिना नींद नहीं आती थी। मुसरूफियत भरा हुआ जवाब आया जब हाथ में पेन था। रोशन पेशानी पर दो बाल और दिमाग में सोचे, सब ठीक है ना? लेटे हुए नींद बड़ी हुए आंखों से पूछा। हाँ क्यों, ऐसा क्यों पूछ रही हो? एक नजर उसको देते फिर से फाइल पर कुछ देखने लगे। आप पहले कभी ऑफिस का काम घर पर नहीं लेके आई ना? पहली बार ऐसा हुआ है तो? इरम ने कहते हुए करवट बदले, जबकि कस्बा की आंखों के पर्दे पर एक शबीर लहराए। अपनी मर्दाना वजाहत के साथ आज वो पूरे ऑफिस में छाया हुआ था। वो कहीं से भी एक ऑफिस वर्कर नहीं लग रहा था। जिस तरह की उसकी पर्सनैलिटी थी ना, ऐसा लगता था कि बहुत ही अमीर है। कस्बा ने बेहतियारी से सोचने लगी, जबकि इरम ने अपनी आंखों पर हाथ रखते हुए सोने की नाकाम कोशिश की। आप ही आ जाओ ना प्लीज, आपको पता है ना कि मुझे ऐसी नींद नहीं आती। इरम ने मिन्नत बड़े विलाजे में कहा तो कस्बा चौंकी और सो देखकर मुस्कुराई। इरम, छोटी सी बच्ची नहीं हो, सो जाओ, मुझे थोड़ा सा काम है, वो मुकम्मल करके ही सोऊंगी। कस्बा ने फिर से फाइल पर नजरें दुराई। आपके बिना नहीं सोना, इरम ने जिद की। वो ऐसी ही थी, उसे बिस्तर पर अकेले नींद नहीं आती थी, इसलिए इरम की वजह से उसके रूम में डबल बेड सेट था। इरम को अकेले सोते हुए डर लगता था, उसे नींद में चलने की बीमारी थी। ये बात सिवाय किस्वा के और कोई नहीं जानता था। इरम को एक आदत हो गई थी किस्वा का हाथ थाम कर सोने की। अरे सो जाओ, मैं बस आती हूँ। तुम्हें सुबह यूनि भी जाना है ना? फिर आंख नहीं खुलेगी। कस्बा ने धीमे से डांटा। नहीं, सुबह यूनि नहीं जाना, सुबह ऑफ है। इरम ने नींद में जाते हुए इतला दी और फिर कब उसकी आंख लगी उसे पता नहीं चला। कस्बा भी एक गहरा सांस खारिज करती हुई फाइल बंद करती उठी थी। उसे इस फाइल से ज्यादा अपनी बहन की फिक्र थी। उसकी जान बसती थी इरम और मोहब्बत में। दोनों ही उसके जीने की वजह थे। उठते हुए लाइट्स ऑफ करती हुए टेबल लैंप को ऑन करती हुई बिस्तर पर है। इरम के बालों में नरमी से हाथ फेरा तो उसने नींद में ही उसका हाथ थाम लिया। सोते में उसके चेहरे पर जो बेसुकूनी थी एकदम से सुकून में बदली और कस्बा ने नींद की गर्ज से आंखें मूंद दी तो मिस्टर जहान आंखों के सामने आ समाये। डर के मारे आंखें खोल दी। या अल्लाह, ये क्या?
یہ شخص کیوں میرے حواسوں پر چھانے لگا ہے؟ قصبہ کا دل 180 کی سپیڈ کی رفتار سے دھڑکنے لگا۔ اپنے اندر امڑتے ہوئے اس نئے جذبے کو وہ پہچان نہ پائی، لیکن اس جذبے سے ڈر گئی تھی۔ وہ ایک نامحرم تھا اور ایک نامحرم کے بارے میں سوچنا بھی گناہ تھا۔ قصبہ، محبت ایسی ہوتی ہے، تمہیں نہیں نا ہوئی اس لیے ایسے کہہ رہی ہو، اور جس دن ہوئی نا اس دن تمہیں مجھ سے بھی زیادہ کمزور پا جاؤ گے۔ بینا کے الفاظ کی باز گشت ہوئی تھی اور قصبہ کا دل سوکھے پتھر کی مانند لرزا۔ چودھری جی آپ کو باہر بلا رہے ہیں۔ وہ جو آئینے کے سامنے کھڑا اپنی قمیض کے کفلنگز لگا رہا تھا، ملازم کی دستک دینے پر چونکا۔ آ رہا ہوں۔ اپنے اوپر ایک تائرانہ نگاہ ڈالتے پرفیوم چھڑکا اور باہر آیا تو پولیس کو دیکھا حیران رہ گیا۔ ایک سوالیہ نظر باپ پر ڈالی اور ماتھے پر بال ڈالے اس ایچ او کو دیکھا جو سر جھکائے ہوئے کھڑا تھا۔ کیا مسئلہ ہے؟ اپنی ساتھ گیر آواز میں پوچھا۔ چودھری جی آپ کی زمین سے ایک گاؤں والے کی لاش ملی ہے، اس پہ کافی تشدد کیا گیا ہے اور چودھری جہاں زیب نے ایس ایچ او کی بات کاٹی۔ وہ گھبرا گیا۔ دھیرے دھیرے لیکن مضبوط چال چلتا وہ ایس ایچ او مہران کے پاس آیا۔ میری زمینوں سے لاش کا ملنا، اس کا یہ مطلب تو ہرگز نہیں ہے نا کہ اسے ہم نے تشدد کر کے مارا۔ چودھری جہاں زیب کی سرد ہوا پر مہران کے ہاتھ پاؤں پھولے۔ چودھریوں کی طاقت کو کون نہیں جانتا تھا، اس لیے خود ایس ایچ او یہاں پر آئے تھے، لیکن وہ بھی چودھری جہاں زیب کے سامنے سر جھکا گئے تھے۔ اس شخص کی پرسنالٹی اتنی روب دار تھی کہ اس کے سامنے کوئی بھی کھڑا ہونے کی طاقت نہیں رہتا تھا۔ رمضان، مجھے جلد از جلد پتہ کر کے دو کہ کس نے یہ کام کیا ہے۔ چودھری جہاں زیب کو شک تو تھا لیکن وہ ثبوت چاہتا تھا، اس لیے اس نے بنا تحقیق کے کوئی بھی قدم اٹھانے سے فی الحال گریز کیا تھا۔ ایس ایچ او کے جانے کے بعد چودھری جہاں زیب اس زمینوں کی جانب گامزن ہوا۔ اس کے ساتھ اس کے چچا جان اور اس کے والد بھی تھے۔ وہاں پہنچے تو زمین پر پولیس نے داخلہ منع کا بورڈ لگایا ہوا تھا اور چودھری جہاں زیب نے دور تلک نظریں دوڑائیں۔ جہاں جہاں تک نظر جاتی ساری زمینیں ان کی تھی۔ رمضان اپنے آدمی کے ہمراہ اس ساری لاش کا پتہ لگوا رہا تھا۔ تو چودھری جہاں زیب جانتا تھا کہ رمضان جو بھی کام لیتا ہے اسے مکمل کرتا ہے۔ قصبہ آج بس سٹاپ سے آفس آئی تھی۔ اسے آتے ہوئے آج تھوڑی دیر ہو گئی تھی۔ اکمل صاحب کی بائک خراب ہو گئی تھی تو قصبہ نے انہیں اپنی گاڑی کی چابی تھمائی تھی۔ جہاں کے بلاوے پر وہ اندر بڑھی اور اس سے فائل تھمائی، جبکہ اس کے اس دیر آنے کی وجہ سے دریافت نہ کی تھی۔ ٹھیک ہے، میں ایک بار پھر سے چیک کر لیتا ہوں۔ ٹھیک لنچ کے بعد ہم سیر پر جائیں گے۔ مسٹر جہاں نے فائل پر نظر دوڑاتے ہوئے سنجیدگی سے کہا۔ اوکے۔ قصبہ بھی سنجیدگی سے کہتی وہاں سے اٹھی۔ مس قصبہ، مسٹر جہاں نے اسے پکارا تو وہ رکے اور سوالیہ نظر سے اس کو دیکھنے لگی۔ ہیپی برتھ ڈے، اچانک سے جہاں کے منہ سے سنتے قصبہ کو حیرت ہوئی تھی۔ آپ کو کیسے پتا آج؟ قصبہ کی بات جہاں کے چہرے کو ایک خوبصورت مسکراہٹ نے چھوا تھا، لیکن اگلے ہی لمحے وہ پھر سے سنجیدہ ہوا تھا۔ یہاں کے سب امپلائیز کی انفارمیشن میرے پاس فائل میں موجود ہے۔ کالی نظر پڑی تھی، سرسری سا انداز اپنایا، ساتھ ہی فائل اٹھا کر سامنے رکھ دی۔ تھینکس۔ سادہ لفظ، سادہ انداز اور پھر خاموشی۔ قصبہ نے اس ہوبرو شخص کو ایک نظر دیکھا جس کا دھیان فائل پر تھا اور وہاں سے باہر نکل آئی۔ جبکہ اس کے جاتے ہی جہاں نے بند دروازے کی طرف آنکھیں چھوٹی کر کے دیکھا تھا، اس کی خاموشی میں بھی ایک گہرا راز چھپا تھا جو صرف وہی جانتا تھا۔ چودھری جی، یہ شخص اس وقت وہاں پر دیکھا گیا ہے۔ گاؤں کے 2 لوگوں نے اسے ہماری زمینوں پر دیکھا ہے اور یہ اس علاقے کا نہیں ہے۔ بول بے، کیا کر رہا تھا وہاں پر؟ بول۔ رمضان نے اسے 2 تھپڑ مزید لگائے کہ وہ تڑپ گیا۔ میں نے کچھ نہیں کیا سائیں، مجھے معاف کر دے۔ وہ ہاتھ جوڑے معافی مانگ رہا تھا اور چودھری جہاں زیب نے اپنا کالا چشمہ اتارا اس کے پاس آیا۔ جانتے ہیں نا کہ تم نے کچھ بھی نہیں کیا، لیکن جس نے کیا نا اس کا نام جاننا ہے۔ جتنی جلدی بتا دو گے نا اتنی جلدی جان چھوڑ دیے جاؤ گے۔ چودھری جہاں زیب کے ساتھ لب و لہجے پر وہ اپنے آنسو پوچھنے لگا۔ مائی باپ، میرا کوئی قصور نہیں ہے، مجھے چھوڑ دیں۔ وہ شخص ہاتھ باندھے رو دیا تھا۔ تم سے جتنا کہا ہے نا اتنا ہی جواب دو۔ جہاں زیب کو آپ کے بعد تھوڑا غصہ آیا تھا لیکن وہ ضبط کر گیا۔ جی، وہ شخص بتاتے ہوئے ہکلا رہا تھا۔ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، مجھے چھوڑ دیں۔ وہ پھر سے رو دیا۔ اب اگر تم نے سچائی نہ بتائی تو تمہارے وہ چھوٹے چھوٹے بچے تمہارے لیے ساری زندگی روئیں گے۔ کرہتگی اور سختی سے کہتے جہاں زیب اس کا ہون ہوش کر گیا تھا۔ جی، اس نے تھوک نکلا۔ وہ جس پر تشدد کر کے مارا گیا تھا نا وہ میرا بھائی ہے اور غلطی سے اس کا جانور چودھری فراست کی زمین میں چلا گیا تھا تو انہوں نے۔ وہ پھر سے رو دیا اور چودھری جہاں زیب نے لابیچے۔ کیا چودھری فراست نے تمہارے سامنے تمہارے بھائی پر تشدد کر کے مار دیا؟ جی، وہی تھا۔ چودھری فراست کے ڈیرے پر کام کرتا تھا میرا بھائی چھوٹا، وہ کچھ دن پہلے ہی شہر سے آیا تھا۔ وہ بیچارہ تو چھٹیاں گزارنے آیا تھا، غلطی سے اس کا جانور ان کی زمین پر چلا گیا اور میری آنکھوں کے سامنے انہوں نے میرے بھائی کو، وہ آپ کے بعد زمین پر بیٹھتا رو دیا تھا۔ اتنی تشدد سے رویا کہ چودھری جہاں زیب کا بس نہیں چل رہا تھا کہ چودھری فراست اس کی آنکھوں کے سامنے ہو اور اسے زمین میں زندہ گاڑ دے۔ تم جاؤ، تمہاری اور تمہاری خاندان کی حفاظت کا ذمہ ہمارا ہے، لیکن یہ بات کسی کو پتہ نہیں چلنی چاہیے، باقی ہم سب خود سنبھالیں گے۔ چودھری جہاں زیب نے اپنا چشمہ واپس لگاتے ہوئے رمضان کو اشارہ کیا۔ وہ ان کے اشارے کا مطلب اچھے سے سمجھ گیا تھا۔
चौधरी फरासत, ये तुमने अच्छा नहीं किया, इसका तुम्हें हमेशा भुगतना पड़ेगा। चौधरी जहां से दांत कुछ जाते हुए जबरे पीछे वहां से अपनी गाड़ी के जाना पड़ा, जबकि एसएचओ को फोन पे बुलवाना ना भूला। गैर गुजान आबाद इलाके में खड़े इस वक्त वो लोकेशन देख रहे थे। लोकेशन उनके प्रोजेक्ट के हिसाब से बहुत ही बेस्ट थी और जिनसे ये डील साइन कर रहे थे उनने भी थोड़ी देर तक पहुंच जाना था, लेकिन उन्हें वहां पर काफी देर गुजर गई। मेरा ख्याल है हमें वापस चलना चाहिए, काफी देर हो गई है। कस्बा ने क्लाइबर बांधे हुए घड़ी पर वक्त देखते हुए कहा और जहाँ के माथे पर भी बल पड़ थे। उसे भी यूं किसी का इंतजार करना अच्छा नहीं लगता था, लेकिन इस वक्त उसकी मजबूरी थी। वह कस्बा के जाना मुड़ा। मिस कस्बा, आप जाकर गाड़ी में बैठे, जैसे ही वो आते हैं उनसे बात हो जाएगी। जहाँ ने काफी संजीदगी से उसे कहा और कस्बा ने इस बात में सर हिलाया कि अचानक से वहां पर खड़े ही मौसम में बदलाव आया। सूरज को बादल ने अपनी लपेट में लिया और एकदम से आंधी तूफान फैलने लगा था। धूल मट्टी ने इर्द गिर्द का मंजर धुंधला कर दिया था। अचानक इतनी तेज आंधी और तूफान पर कस्बा को अपना संभालना मुश्किल लग रहा था। उसने अपनी आंखों पर हाथ रखे इस धूल से बचने की नाकाम कोशिश की, लेकिन धूल मट्टी हर तरफ फैलती चली जा रही थी। और कस्बा ने मुड़कर जहां की तरफ देखा था, इस वक्त दोनों ही वहां पर अकेले थे और गाड़ी काफी दूर खड़ी थी। वहां तक पहुंचना भी एक मार का इशारा अंजाम देने के मुतरादिफ था। इस तूफान में कस्बा के कदम लड़खड़ाए थे कि जहां ने फौरन से कस्बा का हाथ थामा। कस्बा ने पलट कर उसको देखना चाहा, लेकिन इस कदर तेज आंधी में खुद को बिल्कुल भी संभाल नहीं पा रही थी। उसकी कंडीशन देखते हुए जहां ने जोर से उसे बेतरफ खींचा। वो उसके सीने से जा लगी थी, जबकि दोनों हाथ उसके सीने पर रखे वो खुद से टकराने से बचा गए। मिस्टर जहां, हमें यहाँ से निकलना चाहिए, कस्बा ऊंची आवाज में चलाई। हम यहाँ से कदम भी नहीं चल सकते। जहां ने पास लगे हुए पिलर को थाम रखा था, जबकि दूसरे हाथ से कस्बा को कमर से थाम रखा था, वरना कोई बात नहीं था कि वो दोनों ही उड़ जाते। इस अचानक आंधी तूफान पे वो दोनों ही बुरी तरह से बौखला गए थे। कस्बा कभी इस आंधी तूफान से नहीं घबराई थी, लेकिन आज वो बहुत ही ज्यादा घबरा रही थी। एक अजीब सा खौफ दिल में समा गया था, जहाँ उसका डर बांध गया था। कस्बा अपनी आंखें बंद कर ले। उसने काफी ऊंची आवाज में कहा, या अल्लाह, मीना बरसा दे। जहाँ को भी अब हालात काबू से बाहर लग रहे थे। ऊपर आसमान के जन्म देते वो अल्लाह से दुआ गो था कि एक मोटा सा बारिश का कतरा उसके चेहरे पर आन गिरा और देखते ही देखते बारिश के बड़े बड़े कतरों ने उन्हें पल में भिगो डाला। लेकिन हवा भी इसी तरह बहुत ही तेज चल रही थी। फर्क सिर्फ इतना आया था कि अब आंधी हट गई थी और बारिश ने धूल को जमीन बोझ कर दिया था। ठंडी हवा के झोंके और बारिश में मुकम्मल भीग गए थे। जहाँ ने पिलर को छोड़ा और कस्बा के लिए गाड़ी की जाना बढ़ा कि इसी लम्हे एक गाड़ी वहां पर पहुंची। उनमें से इसमें से एक आदमी बाहर निकला जो कि मिस्टर वजाहत थे, जिनसे उनकी डील थी। उसके साथ उनका मुलाजम भी था जो उसके ऊपर छतरी किए हुए था। उसकी तेज नजरें कस्बा पर उठी थी। कस्बा जो मुकम्मल भीगी हुई थी, अचानक से वो जहाज की नजरें अपने वजूद पर गिरती महसूस करती रूह फेर गई थी। और जहां ने एक नजर कस्बा को देखा और जबरे पीछे उसके सामने दीवार बना उसकी जाना मुड़ा और उसे गाड़ी की फ्रंट सीट की जानब बढ़ाया। जहां ने एक पल के लिए भी उसका हाथ ना छोड़ा था। घर में बिठाते वो खुद मुड़ता हुआ जहाज की तरफ बढ़ा। आपने आने में काफी देर कर दी मिस्टर वजाहत, सरदोस्पाट अंदाज में दराज किया और उसकी शख्सियत का रोब था कि वो जहाज गड़बड़ा सा गया था। माफ कीजिएगा, मौसम काफी अब्बा आलूद था, आने में देर हो गई। वो बात जहां से कर रहा था, जबकि नजरें गाड़ी की फ्रंट सीट पर बैठी हुई कस्बा का तवाफ कर थे, जैसे जिसे जहां बाहुबी नोट कर रहा था। कल बात होगी आपसे मिस्टर वजाहत, जहां सद अबाब में कहता वापस पलटा। अगर मैं गलत नहीं तो मिस कस्बा ही ये प्रोजेक्ट करने वाली थी ना। वजाहत को यूं से कस्बा से बात किए वापस जाना नागवार गुजरा। बारिश अभी भी बहुत तेज से बरस रही थी, लेकिन जहां जैसे बॉडी बिल्डर को इस बारिश में कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, लेकिन उसके अंदर एक आग सी लग गई थी इन अल्फाज पर जो वो कस्बा के लिए बोल रहा था, इन निगाहों पर जो कस्बा की जानब उठी थी। सही कहा, लेकिन इस प्रोजेक्ट को मैं लीड कर रहा हूँ, तो आपको जो भी बात करनी होगी मुझसे करें, लेकिन ये वक्त मुनासिब नहीं है। कल आपके ऑफिस से मुलाकात होगी, अल्लाह हाफिज। जहाँ अब की बार सख्त गिर लहजे में कहता हुआ वापस पलटकर ड्राइविंग सीट पर आया, जबकि कस्बा ने लजरते हुए उसके जाम देखा जो इतनी देर लगा कर आया था। माथे पर बल डाले सामने खड़े वजात को घूरता, गाड़ी को रिवर्स पे लेता बहुत ही तेजी से मुड़ गया था। शीट, वजात को सख्त गुस्सा आया था। वह कस्बा पर दिलो जान से फिदा था। उसे पता था आज कस्बा आने वाली है। अल्लाह का ऐसा था कि यहाँ पर आना तो मुश्किल था, लेकिन यहाँ से वापसी भी अकेले मुमकिन नहीं थी। और इसी बात का आज वजाहत ने फायदा उठाना था, जिसकी वजह से वो जानबूझ के लेट आया था। लेकिन कस्बा के साथ जहाँ को देखकर वो सब्र के गुण बढ़कर आ गया था। खैर, कब तक मुझसे बचोगी? आना तो तुम्हें मेरी ही बाहों में है ना। मकरू हंसी हंसता वो गाड़ी में बैठा हुआ ड्राइवर को गाड़ी स्टार्ट करने का बोला, जबकि उसकी आंखों से कस्बा का आज का नाजुक सरापा नहीं हट पा रहा था। जहां इतनी तेज बारिश के बावजूद गाड़ी स्पीड में चला रहा था, उसे वजाहत पर गुस्सा तो था ही, लेकिन साथ बैठी लड़की पे गुस्सा आ रहा था जो इस वक्त मुकम्मल भीगी हुई थी।
وہ ایک دوپٹے میں اپنے وجود کی رانیوں کو چھپانے کی ناکام کوشش کر تھی. جہاں نے دوبارہ ایک بار بھی غلط نگاہ اس پر نہ ڈالی تھی. وہ سر جھکائے بیٹھی تھی جبکہ آج اسے اپنی شال نہ لانے پر انتہائی افسوس ہوا تھا. جلد بازی میں وہ بھول گئے تھے. باہر بارش زور و شور سے برس رہی تھی کہ اچانک گاڑی کی سپیڈ کم ہوتے ہوئے ایک دم گاڑی جھٹکے سے رکی. جہاں نے گاڑی پھر سے سٹارٹ کرنے کی کوشش کی. ایک بار، دو بار، تین بار، لیکن گاڑی نہ چلی. لب بیچے وہ گاڑی سے باہر نکلا. اس برستی بارش میں وہ گاڑی کا بونر اٹھائے ہوئے اندھیرے میں اس کے ساتھ زور آزمائی کر رہا تھا. قصبہ باہر نکلی. بارش کا زور کافی حد تک ٹوٹ گیا تھا لیکن سرد ہواؤں کے جھونکے جسم کو چھوتے تو پورے جسم میں جھٹری سے بڑھ جاتی ہے. کیا ہوا؟ قصبہ نے سینے پر ہاتھ باندھے ہوئے لرزتی کامتی آواز میں پوچھا. آپ باہر کیوں آئی؟ جائیں گاڑی میں. جہاں نے اس کے جانب روح کیے ہوئے غصہ ضبط کرتے ہوئے کہا. لیکن قصبہ نے کچھ کہنا چاہا کہ جہاں کی تیز نظروں کی وجہ سے چپ ہو گئی اور واپس گاڑی کی سیٹ پر آ بیٹھے. پتا نہیں کیا سمجھتا ہے خود کو. میں تو بس مدد کرنے کے لیے گئی تھی. یا اللہ جلدی سے گھر پہنچا دے، امی ابو پریشان ہوں گے. قصبہ نے اپنے رب سے دعا کی تبھی جہاں واپس آیا تھا اور گاڑی کی ڈرائیوری سیٹ پر بیٹھا گاڑی سٹارٹ کی. سدا شکر کہ گاڑی سٹارٹ ہو گئی تھی. اپنے گھر کا ایڈریس بتایا. سپاٹ انداز میں پوچھا. قصبہ نے اسے گھور کر دیکھا لیکن بحث کے بنا ہی گھر کا ایڈریس بتا دیا. اس کے گھر کی طرف گاڑی موڑتے ہوئے ارد گرد شاپس کو دیکھا تھا جہاں پر کافی رش تھا. ایسے میں قصبہ کا گاڑی سے اس حال میں اترنا جہاں کو مناسب نہ لگا، اس لیے اپنا کوٹ اتارتے قصبہ کے جانب بڑھایا. قصبہ نے حیرت سے دیکھا. پہن لے. بنا اس کی جانب دیکھے ہوئے کہا. اپنے حلیے پر نظر پڑی تو چپ چاپ پہن لیا. وہ جہاں کے ساتھ گاڑی سے نیچے اترتی اپنے گھر کے گیٹ کے جانب بڑھے. تھینکس مسٹر جہاں. گیٹ سے اندر داخل ہونے سے پہلے مڑ کر کہا. آئندہ اپنے حلیے کا خیال کر کے باہر نکلے گا. جہاں نے بنا کسی لگی پٹی کے اسے کہا اور واپس وہاں سے مڑ گیا. وہ کپڑے بدلتی ابھی بستر پر نیم دراز ہوئی تھی کہ ارم اس کے پاس کھانا لے کے آئی. سب کھانا کھا چکے. قصبہ نے اٹھتے ہوئے ٹرے اپنی جانب کھسکھسائی. آج آپ کافی لیٹ ہو گئی ہیں آپی. پہلی بار ایسا ہوا ہے نا؟ ارم اس کے قریب ہی بیٹھ گئی تھی. بس آج سائے پر جانا تھا نا. اور موسم نے ایک دم اپنا رخ بدلا کہ سمجھ نہیں لگی. منہ میں نوالا توڑ کر ڈالتے وہ سرسی انداز میں بولے. بابا بھی پریشان ہو گئے تھے اور امی بھی. ارم کی بات پر قصبہ مسکرائی. ابو کا تو کہا جا سکتا ہے، امی پریشان ہوئی ہیں ایسا ماننا تھوڑا مشکل ہے. ایسا کیوں سوچتی ہیں؟ امی کیوں پریشان نہیں ہوتی؟ وہ بھی تو ہم سے بہت ہی پیار کرتی ہے نا. ارم جو ماں کے زیادہ نزدیک تھی اور ماں کے کچھ زیادہ ہی پسندیدہ بھی تھے تھوڑا ہفکی سے بولے. جی کرتی ہیں پیار، لیکن اپنے بھائی سے تھوڑا سا کم. ہاتھ کی انگلیوں کے اشارے سے کرتے ہوئے بتایا. کیونکہ بات جہاں پر آئے ان کی بھائیوں کی وہاں پر پھر انہیں کچھ بھی نظر نہیں آتا. کھانا مکمل کرتے ہوئے دعا پڑتی اٹھی تھی. اب گیلے بالوں کو کنگھی کرنے لگے تھے. آپی اتنا بدگمان نہ ہو. ارم کا دل اداس ہوا تھا. نہیں بدگمان نہیں ہوں، حقیقت پسند ہو. اچھا چھوڑیں، یہ میں نے گفٹ لیا ہے آپ کی سالگرہ کا تحفہ. ارم نے ایک بند پیکٹ اس کے جانب بڑھایا. آپ نے تو برتھ ڈے منانی نہیں ہے نا، سوچا گفٹ لے لو. ارم نے مسکرا کر کہا. قصبہ بھی مسکرا دیتی. کیا لیا ہے؟ محبت سے پوچھا. کھول کر دیکھے نا. ارم نے اشتیاق سے کہا تو قصبہ نے پیکٹ کو کھولتے ہوئے اس میں سے ایک ڈائری نکلے. قصبہ کی آنکھوں میں بے انتہا پسندیدگی تھی. وہ اور لڑکیوں سے بہت ہی مختلف تھی. اسے نہ میک اپ سے لگاؤ تھا نہ جویلری سے. اسے عشق تھا تو پینٹ سے ڈائری سے. شاید عشق تھا جو سبھی جانتے تھے. اس سے گفٹ بھی اسی طرح کے ملتے تھے. تھینکس جان. اس کو گلے سے لگاتے ہوئے قصبہ محبت سے بولی. او یاد آیا، بابا نے گاڑی کی چابیاں دے دی تھی. ارم دراز میں سے چابیاں نکال آئی تھی. اور ابو کی بیگ ٹھیک ہو گئی؟ چابیاں ایک طرف رکھتے وہ واپس بستر کے جانب بڑھتی. جی ہو گئی ہے. اچانک سے کچھ آنے پر قصبہ اٹھتی ہوئی چیئر پر رکھا ہوا جہاں کا کوٹ اٹھاتی اسے جانے لگے تھے. آپی ویسے کوئی بہت ہی امیر لگتا ہے یہ شخص، لیکن شریف بھی ہے نا؟ ارم نے ستائشی نظر سے کوٹ کو دیکھتے ہوئے کہا. شریف تو ہے. قصبہ کے لہجے میں پہلی بار کسی غیر مرد کے لیے پسندیدگی جھلک کر نظر آئی تھی. ارم کا چونکنا تو بنتا ہی تھا. انہوں نے آپ کو امپریس کیا؟ ارم کا اشتیاق بڑھتا جا رہا تھا. نہیں ایسی بات نہیں ہے، وہ کسی کو امپریس نہیں کرتے، لیکن ویسے نا کسی میں کوئی خاص بات ہے جو اسے باقیوں سے جدا کرتی ہے. آج کافی وقت اس شخص کے ساتھ میں اکیلی رہی ارم، اور وہ جگہ بھی ایسی تھی کہ وہاں پر اکیلے جانا بھی مناسب نہ تھا. قصبہ اسے آج کی ڈیٹیلز دینے لگے. دونوں بہنوں کی عادت تھی کہ ایک دوسرے سے سارا دن کے روادار شیئر کرتی تھی. ان کا مطلب ہے یہ بندہ تو واقعی شریف ہے اور تھوڑا سا سڑو بھی. ارم مسکرائی. سڑو کیسے؟ قصبہ نے کوٹ کو ہینگ کرتے ہوئے پوچھا. یار آپی کیا وہ دیکھنے میں ہینڈسم ہے کیا؟ ارم نے اپنی بات پوچھی. یار کیا بکواس ہے یہ، ہینڈسم والی بات کہاں سے آگے بیچ میں؟ قصبہ کے ماتھے پر بل پڑے تھے. ویسے ہی جنرل انفارمیشن. ارم نے کان کھجایا. تم جنرل انفارمیشن چھوڑو اور بستر پہ جاڑو، میں امی ابو سے مل کر آتی ہوں. قصبہ کہتی ہوئی باہر نکلی اور اکمل صاحب کے کمرے کی جانب بڑھی. ابھی دروازہ ذرا کھلا تھا کہ اندر سے آتی ہوئی آوازوں پر وہ ٹھٹکی. اب کیا کیا جائے؟ تسلیم بیگم کی پریشان کن آواز سبری. میں ابھی قصبہ کی شادی کرنے کے حق میں بالکل بھی نہیں ہوں. ابھی وہ تیار نہیں ہوگی.
अपना नाम सुनती वो पूरी तरह से चौंकी थी। फिर भाई को क्या जवाब दे, वो तो आस लगा कर बैठे हैं ना। तस्लीम बेगम की आवाज़ में कुछ ऐसा था कि कस्बा के अंदर कुछ टूटा। तो उम्मीद उन्होंने लगाई है, हमने नहीं दिलवाई। मैं अपने बेटे से पहले बात करूंगा, अगर वो राजी हो गई तो ही बात आगे बढ़ेगी, क्योंकि मैं उनसे नहीं अपने बच्चों पर जबरदस्ती अपना फैसला थोपूं। मैं उनमें से नहीं जो अपने बच्चों पर जबरदस्ती अपना फैसला थोपे। अकबर सामने खुरदरे अंदाज में कहते बात खत्म कर दी थी। और शेख साहब, तैमूर में क्या बुराई है? छोटा सा इतराज करना चाह। बात बुराई की नहीं है, मैं अपनी बेटी से पूछे बिना कोई भी फैसला नहीं लूंगा। उसे इसका काबिल बना दिया है कि वो अपना अच्छा बुरा सोच सकेगी। समझदार बेटी है वो मेरी। पानी पिलाए मुझे, शेख साहब ने रूह फेरते हुए संजीदा अंदाज में कहा, जबकि तस्लीम बेगम को उनकी बात से साथ एतराज हुआ था, लेकिन उनके सामने बोलने की जरूरत ना थी। कस्बा खामोशी से वापस पलट आई। अम्मी, अपने भाई की मोहब्बत में अपनी औलाद को क्यों भूल रही हैं? आप ही आज सोना नहीं है? इरम ने उसे सोचों में गुम देखा तो उसके पास चली आई। हाँ, लाइट ऑफ करते हुए सोने के लिए लेट गई थी। अम्मी, आपको ये रिश्ता त्याग करने का दिल है ना? लेकिन तैमूर नेचर का कैसा है ये आप नहीं जानती। दिल ही दिल में वो माँ से शिकवा कौन थी।